नेशनल असेंबली और सेनेट की जो तमाम कमेटीज हैं जो साहब, उसमें से सबसे जो पावरफुल कमेटी जिसको माना जाता है, जो कि जिसका एक मॉनिटरिंग का किरदार होता है कि पूरे मुल्क के अंदर खास तौर पर जो नेशनल एक्सपेंडिचर है, जो पैसे जो मुल्की खजाने से लगते हैं वफाक और सूबाई सतह के ऊपर, वो ठीक लगे हैं या नहीं लगे, उसके ऊपर नजर रखी जाती है। उस कमेटी का नाम है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी। नाम से भी बहुत साफ जाहिर है। ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नाज़रीन करती क्या है कि जितने भी ऑडिट ऑब्जेक्शंस होते हैं वफाक और सूबाई हुकूमतों की सतह के ऊपर, ऑडिट का जो हमारा अदारा है वो मुख्तलिफ जो प्रोजेक्ट्स होते हैं जो गवर्नमेंट के पैसों से किए जाते हैं, डेवलपमेंट स्कीम्स होती हैं, उसके अंदर अगर कोई हेर फेर होता है उसके ऊपर बात की जाती है कि जी फलाना प्रोजेक्ट है, उसके ऊपर फर्ज करें 1000 रुपया लगना था, 1000 रुपया सही ऑन ग्राउंड लगा कि नहीं लगा, क्या वजह बनी, अगर उसमें किसी ने को गबन किया है तो मुतलका हुकाम को बुलाया जाता है। और इस हवाले से जो है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है, ऑर्डर्स करती है, रिकमेंडेशन देती है कि क्या इस हवाले से काम होना चाहिए। लेकिन आज बहुत ही एक अचंभे की बात हुई पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के अंदर कि उन्होंने एक सीनियर मोतबर जो जज हैं मोहतरम मुज़ाहिर अली नकवी साहब, उनके हवाले से एक इशू टेकअप कर लिया है। इशू टेकअप जो मोहतरम नूर आलम हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन, वो ये तोजी पेश करते हैं, ये दलील देते हैं कि चूंकि पार्लियामान से एक रिकमेंडेशन आई है, आपको याद होगा सरदार अयाज सादिक मोतबर हैं, साबिक स्पीकर हैं, मौजूदा मिनिस्टर हैं, उन्होंने रिकमेंड किया कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ये चेक करे चौधरी साहब कि मुज़ाहिर अली नकवी साहब मुल्क से बाहर कितनी दफा गए हैं, उनकी जायदादें कहां कहां पे हैं, उनके असासाजात क्या हैं। हालांकि जो मेरी नजर में मैंने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की हुई है चौधरी निसार अली खान के जमाने में, उसके बाद चंद साहब थे और बाकी बाद में जितनी भी कमेटीज बनी, इस तरह के काम हमने वहां पे नहीं देखे। मोहसिन अजीज साहब सेनेटर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो भी मौजूद थे इस कमेटी के अंदर। चौधरी साहब उनको हमने दावत दी है। आप पे जाने से पहले बहुत शुक्रिया अजीज साहब शो में शिरकत के लिए। आपको आवाज आ रही है सर? जी जनाब, थैंक यू जी। अच्छा सर, ये बताइएगा, एक तो थोड़ा सा नाजरीन की समझ के लिए पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का जो काम है आपके आइन के ताबे वो क्या है, और आज ये जो इशू आया इसकी वजह क्या बनी? किसी ने कोई सवाल नहीं उठाया इसके ऊपर कि ये हम गलत काम कर रहे हैं? देखिए, ये जो कमेटीज होती हैं ये ओवरसाइट कमेटीज होती हैं और इनका काम होता है कि इनके जो हदूद हैं उनके अंदर रह के काम करें। ये पार्टी लाइन से बालातर होके ये कमेटीज हमेशा चलाई जाती हैं। आज मुझे बहुत ही अफसोस हुआ कि जिस वक्त के ये इसको सिलसिले को सामने लाया गया मुज़ाहिर नकवी साहब के, तो मैंने तो एक तो पहले बताया इनको कि सबसे पहले तो हमारा ये मैंडेट नहीं है, हम कोई इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी नहीं है कि हम यहाँ बैठ के लोगों की इन्वेस्टिगेशन करें, हमारे मैंडेट से ये बहुत बालातर है। दूसरी बात ये कि हमारे पास तो अपने जो है इतनी पेंडेंसीज चल रही है कि 2007 की जो है डायरेक्शन जो है वो अभी तक फुलफिल नहीं हुई। तो मैंने कहा कि हमारा वोट तो यहाँ पे बहुत कमजोर है, मैं अकेला आदमी यहाँ बैठा हूँ, आप लोग उसमें है, लेकिन मैं अपनी वॉइस जरूर रेज करूंगा। और उसमें यह कि अगर हमने सबसे पहले तो ये है कि ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड एक जो है मूव है। और देखिए, अयाज सादिक साहब हु हैपेंस टू बी अ मिनिस्टर, तो मिनिस्टर तो गवर्नमेंट होती है, गवर्नमेंट के पास तो इदारे मौजूद है, FIA है, नैब है, उनके पास FBR है, और साथ ही साथ जो हमारा ये जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है वो मौजूद है। तो हमारा जी बिल्कुल मोहसिन अजीज साहब, ये जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है नाजरीन आपकी समझ के लिए वो ये है कि आर्टिकल 209 है आईन पाकिस्तान का, उसका अगर सब क्लास 7 हमारे प्रोड्यूसर साहब दिखा सकें, उसके अंदर बहुत वाज़ेह लिखा हुआ है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो कि 5 अरकान के ऊपर मुश्तमिल है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनके बाद 2 सीनियर जजेस और 2 सीनियर जो चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट, से 5 लोग जो है अरकान के ऊपर मुश्तमिल है। और यही एक वाहिद इदारा है जो किसी भी जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट एंड जज ऑफ द हाई कोर्ट के हवाले से इन्वेस्टिगेशन कर सकती है। उसकी अगर बर्खास्ती होनी है, जज को किसी मिसकॉन्डक्ट के अंदर अगर कहीं पे उनके हवाले से मिल जाते हैं शवाहिद, तो ये वाहिद इदारा है, वाहिद फोरम है जो कि इस हवाले से फैसला ले सकता है। तो मोहसिन अजीज साहब, सवाल बुनियादी तौर पर यह है कि जब ये एक बहुत आईनी स्कीम मुल्क के अंदर एक तरीकेकार मौजूद है, तो फिर जजेस के पीछे ये जो विच हंटिंग है ये क्यों की जा रही है? ये सिर्फ और सिर्फ देखिए, ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड है कि एक जज का इनको फैसला नामंजूर है
ایک جج کا فیصلہ ان کے خواہشات کے مطابق نہیں ہے. 13 ماہ سے یہ حکومت جو ہے برسر اقتدار ہے. جس طرح سے بھی آئی اس کو ہم ڈسکس نہیں کرتے, لیکن 13 ماہ سے جو ہے نقوی صاحب میں کوئی خرابی موجود نہیں تھی. جب انہوں نے ایک ججمنٹ دے دی اس کے بعد جو ہے آپ نے یہ موو کی ہے, کیونکہ میں سمجھتا ہوں فور ٹائم ٹو کم یہ ایک ہمارے اوپر ایک کالا دھبا رہے گا, اور خاص طور پہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں. ابھی دیکھیے جس وقت کے ادارے آپس میں جو ہے نا دوست گریبان ہے, جب کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے اس ملک میں, اس وقت اس طرح کی چیز اٹھانا بہت ہی نامناسب ہے. اور میں نے وہاں برملا کہا, لیکن مجھے بار بار ٹوکا گیا, بار بار مجھے بات نہیں کرنے دی گئی, اور اس میں یہی کہا گیا کہ پاکستان زندہ باد. تو میں نے بھی کہا کہ پاکستان تو زندہ ہی باد ہے, انشاءاللہ زندہ باد رہے گا بھی, لیکن یہ کمیٹی کو یوز اور مس یوز کیا جا رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے نا اس کمیٹی کے جو اختیار ہے اس سے بہت باہر نکل کے ہم یہ کام کر رہے ہیں. جی محسن عزیز صاحب, چودھری غلام حسین صاحب آپ سے سوال کرنا چاہ رہے ہیں. جی صاحب. جی محسن عزیز صاحب آپ نے صحیح فرمایا, لیکن ہمیں 3 چیزوں کا جواب دے دے. آج تک پی اے سی نے کسی چیف جسٹس, کسی جج آف سپریم کورٹ یا ایون ہائی کورٹ کے جج کو بھی طلب کیا ہے؟ کوئی پیش ہوا ہے یہاں؟ اور کیا ان کے معاملات یہاں ڈسکس کرنے ہیں, یا جو ان کا سپریم جوڈیشل کونسل ہے جن کے سامنے درخواستیں جاتی ہے اور پہلے بھی لوگوں کے خلاف گئی ہیں اور ریجیکٹ ہوئی ہیں؟ وہ مظاہر نقوی کا قصور یہ ہے کہ وہ ان کے کہنے پر یعنی مطلب ہے ان کی یعنی تان پر ناچنا نہیں چاہتے. ہی از ورکنگ فار پاکستان. اس نے جب فیصلے کیے ہیں ملک اور قوم کے مفاد میں کی ہے, اس لیے ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, چیف جسٹس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. ان کو کوئی چیز جو ملک میں امن اور سلامتی کی طرف لے کے جائے اور رول آف لا کی طرف, وہ اس سے ان کو بیر ہے. واٹ از گوئنگ آن؟ زرداری صاحب آج بہت بڑے میں کی کما اس کے اوپر بات کریں گے صاحب. جی اس کے اوپر بات کرتے ہیں بعد میں. محسن عزیز صاحب, سوال یہ ہے کہ کیا کوئی ایسا تاریخ کے اندر واقعہ ہے کہ پی اے سی نے کسی جج کو اس طرح بلایا ہو یا جج کے حوالے سے اس طرح کی تحقیقات کی ہوں؟ یہ بالکل آپ نے صحیح سوال کیا. ایسے تاریخ میں کوئی مثال موجود نہیں ہے, اور میں نے وہاں عرض بھی یہ کی کہ بات سنیں آپ, یہ اگر یہ کام کرنا چاہتے ہیں جو کہ غیر قانونی ہے, ہمارے مینڈیٹ سے باہر ہے, تو آپ کہاں سے شروع کریں گے؟ کس جج سے شروع کریں گے؟ کس ڈاکٹر سے شروع کریں گے؟ کس سیاستدان سے شروع کریں گے؟ کس جنرل سے شروع کریں گے؟ تو بات یہ کہ یہ تو ایک نیور اینڈنگ پنڈورا باکس ہے, اور یہ ہم یہاں پہ کھول رہے ہیں جو کہ جس کی مثال یہاں پہ موجود نہیں ہے. یہ تو ایک کندھا استعمال کیا جا رہا ہے اور بہت ناجائز طریقے سے کیا جا رہا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں ہمارے پاکستانی ہوتے ہوئے اور ایک پارلیمنٹیرین ہوتے ہوئے ہمارے اوپر یہ بہت بڑا ایک سوالیہ نشان ہے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بعض ایسی چیزیں میں کیا کہوں چودھری صاحب اور خاور صاحب کہ یہاں پہ پی ایس سی میں بڑے معذرت سے یہاں یہ کہتا ہوں کہ میں اس کا ممبر ہوں پچھلے 4-5 ماہ سے, لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ بعض چیزیں یہ بالکل اپنے اسکوپ سے باہر نکل کے جاتے ہیں. یعنی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا مطلب ہی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی ہے جہاں پہ پبلک فنڈز انوالو ہیں, اور جو آڈٹ کی رپورٹ آتی ہے یہ اس کا مینڈیٹ ہے. یہ مینڈیٹ تو بالکل نہیں ہے کہ اگر آپ کے پاس ایک بھجوا بھی اگر وہ دیتے ہیں نیشنل اسمبلی, تو آپ ہمیشہ ریجیکٹ کر کے واپس بھجوا سکتے ہیں کہ دس ڈز ناٹ فال ان آور مینڈیٹ. تو بات یہ کہ یہ تو چونکہ ایک آدمی یہ جو ہے نا کلیم اللہ اور سلیم اللہ کی کھیل ہو رہی ہے, وہاں سے اس کو بھجوا رہے ہیں. اچھا محسن عزیز صاحب,